Allah, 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 All
नारे तकबीर अल्लाह हू अकबर, नारे तकबीर अल्लाह हू अकबर, नारे रिसालत या रसूलल्लाह, नारे रिसालत या रसूलल्लाह, नारा हैदरी जिंदाबाद, नारा हैदरी जिंदाबाद, नारे बुलंद तरीन सलावत अल्लाह हू अकबर। प्यास की हिम्मत टूट गई है और प्यासा बाकी है, प्यास की हिम्मत टूट गई है और प्यासा बाकी है, अब भी इराक में उसके नाम का दरिया बाकी है। 14 सदियां बीत गईं, एक दश्ते मौसम का खून गिरा, कितने शहर उजाड़ हुए हैं और वो सहरा बाकी है। उसकी नस्ल कुशी की खातिर तुमने कितनी जंगे की हैं, अब भी गैबत के पर्दे में उसका बेटा बाकी है। कितने मोहसिन कितने नुसरत तुमने रोज शहीद किए, कौन रुका है कौन डरा है सबका जज्बा बाकी है। शिया की तारीख मिटाना तब तक तो नामुमकिन है, शिया की तारीख मिटाना तब तक तो नामुमकिन है जब तक इस कुरान के अंदर लफ्ज़ शिया बाकी है। नारा है हैदरी नारे बुलंद तरीन सलावत। अली वालों की दुनिया से सुल्तानी नहीं जाती, अली वालों की दुनिया से सुल्तानी नहीं जाती, इस बात से मुनाफिक की परेशानी नहीं जाती। इनकी आकबत तो पहचान लो मोहसिन, ये मरते हैं तो इनकी शक्लें पहचानी नहीं जाती। नारा हैदरी हैदरी अरे बुलंद तरीन सलावत। माँ के दूध में पिया है या अली मदद, माँ के दूध में पिया है या अली मदद, हमने तो बचपन से सुना है या अली मदद। मोहसिन मेरी लहत में वो मंजर अजीब था जब मैंने अली से कहा या अली मदद। बार बार जेके नाइन वया अल्लाह उन्हनि खे मौत खां पहिरियां बार बार मौला अवां असांखे दुनिया जे ॾुखनि ग़मनि खां जिते बि अली जा आशिक़ ऐं अज़ादार इमाम हुसैन जा रहनि था, जेके बि उन्हनि जा दुश्मन लिकियल या ज़ाहिर अल्लाह उन्हनि खे निस्तो नाबूद फरमाए, सवाइ गमे हुसैन जे अलाह दुनिया जे लोखन खां महफ़ूज़ आहे। दुआउनि जी क़बूलियत लाइ सलावात हुकुम जी तामील कंदे हाज़िर थियो आहियां। यकीन तव्हां मूंखां वाक़िफ़ आहियो, मिज़ाज ईअं त को ॻाल्हाए त विकाइणो आहे, न ॻाल्हाए त विकाइणो आहे। मजलिस इमाम हुसैन दाद जी मोहताज कोन्हे, बानियान खे ॾिसी करे मां जुमिलो कोन थो पढ़ां। जलस या मजलिस अरबी जो लफ़्ज़ आहे, सिंधी माना है जंहिंजी वेहण, इजलास बि इन मां निकितल आहे। मजलिस मां जलस माना हिकु वेहे, मजलिस घटि में घटि ॿ, हिकु ॿुधाए ॿियो ॿुधे। जुमिला अगरि को उते अची वेहे जिते असां चोॾनि जो ज़िकर थिए, उन मजलिस जी क़बूलियत जो मां सादिक ज़ामिन आहियां। मां बि वॾो आलिम न आहियां, ॿ अख़र उहे जेके अमीर मौला जी बारगाह मां पिनिया आहिनि। गुफ़्तगु जो ॾींहुं इमाम हसन जो आहे, जेतिरी बि टाइम थींदी गुफ़्तगु जो उनवान मौला हसन आहे। इरशाद इलाही थो थिए, अलाह जो सलाम आहे उन्हनि पाननि ते जंहिंखे मां पाण चूंडियो आहे। बंदनि जा चूंडियल कोन्हनि, मां अलाह जंहिंखे चूंडियो आहे। हिकिड़ी शइ ज़हन में हुजेव, मां हिन आयत ते 10 ॾींहं तव्हां वटि पढ़ियो आहे, सलाम हमेशह ज़िंदह ते कबो। हीअ न आहे त उहो अलाह जो सलाम हुयो आहे, क़यामत ताईं रहंदो,
इनमो इया गाल तवाजे थी जन ते सलाम हो मोकले इनन के जाहिरन खणी ही दुनिया छजन हकीकत में मौजूद आहन दिसन था जेको कुछ चौं था बुधन था जेके जो अकीदो ना है तो हर में अली में हले उत जुमलो या अली अंत तस्म कलामी तर्रा वकानी मुर्शिद अली जदन को घर छदे तो दे हले वहां तो मुझे हलन खवाके जे इमाम ते उनवाना ब हिजरी में अथस विलादत इन इमाम जा ब नाला ब कुनियतू दह लकब इब्रानी बोली में इमाम जो नालो वा शब्बर तोरेत में भी जो नालो जिक्र थियो आ शब्बर शब्बर जो टे माना एकड़ी माना आमर गौर कजो रुगो मुस्कुरा गालायो भली न पर कुछ वठो छाता सालो शब्बर इब्रानी में शब्बर इन जी माना टे है एक माना खाली आमर बी माना गराठ टे माना जेको बिन आंगुरन के विच में परे जी जगह के वेझो करे उन के चबो शब्बर बिन याद बिन आंगुरन के थोरो दिल में रख जो बिन आंगुरन के विच में दूर वाली जगह के वेझो बनाए इन के चबो शब्बर इमाम हसन जकड़ो मानो आयो चे तो मौला उरीदो इन्नी अरा बहरन मौला दिल चाहे थी समंदर जो उहो कोनो उहा कुंड देखार जिथे न को मलाह करे वयो हुजे जिथे का कश्ती हली न हुजे इमाम ने अचलो सही ये मौला आंगरी कयो बुलंद हो जो अंदर बे हमा इन के विच में त दिस जीन डठे त मौला माव फी हा सफीनत मौला समंदर एहरो करे या लगे तो न कदे इते काई कश्ती वई न कोई इते कदे मलाह हो मौला मुखे लगे तो इते इते का मच्छी भी कोन है इमाम का जुमला ला तक ये न तो इनी आलम कम फी हा सन के इल्मात हन मल इते मच्छु केतरी हन इयो इल्मात एन ने माधु केतरी हन इयो इल्मात एन ने सुभान अल्लाह नर केतरा हन अत तो हे पुता कुलहा भला जे चाही त इन वाली मच्छी तो के आणाए जा खाओ अरबी जा बजमला एको मच्छी सेवा मछली माना पक्कल मच्छी चाही तो या मच्छी तो ख्याल आ जाए चे मौला हा जको एतरो परिवार सबंद देखारे तो सके खाराए भी सके तो इमाम जो पेरे आवाज आई तो हल समकतल मछलीया ओ मच्छी अच्छो ये न पच्ची भी अच्छो मच्छी अच्छो खाली ना अच्छो पच्ची भी अच्छो तारीख लिखो इमाम ने जुमला खत्म किया पक्कल भुंगल मच्छी आयो इमाम जो खा एकरो पीस खरी जी ने जुबान दे उठे जे तो मौला वल्लाह है मा अकल तो हा मिसल हा कतन मौला हन जी इज्जत जो कसम है हेडी जायकेदार मच्छी मा जिंदगी में खाती को सुभान अल्लाह नारा हैदरी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह हु सल्ला इब्रानी बोली जनालो शब्बर अरबी जनालो हसन हाय अल्लाह कर पूछो अल्लाह के नबी हसन नालो छो रखे नबी अल्लाह मान इन अल्लाह अमरनी सुभान अल्लाह हन जो हुकुम जवा तले हन जो हुकुम तो हसन रख हसन के बाद छो रखे हसन छाजे लाए ब्या भी तनाला होया अभी जमला ले अन्नहु हुस्न बैन समावात वल अर्ध आसमान औ जमीन जे हुस्न जी झलक जो नालो हसन आ आसमान ए जमीन जी हुस्न जी झलक जो नालो हसन आ मई यवाहु मिन बादी व बाद अली ورده انه اعما في الدنيا والاخره عجيب جملو حسين جي دانے جو تا حسن نالو انلائے بس آسمان نائی زمین جي حسن جي جھلڪ جو نالو حسن دا مو ۽ علي خباد ۾ هن جڙو ڪو حسين چهرو نه هوندو پج ڪو هن حسين چهري کي ڏسي هن کان پرو ٿي يو هتي به انڌو آهي هتي به انڌو ٿي ويو نارا حيدري سبحان الله سبحان الله سبحان الله
شفر اي حسن امام جو كنيتهم ابو القاسم ابو محمد ده لقب پہرے لقب تھس طاہر طاہر جی معنی چاہے پاک سبحان اللہ تا اساوٹ جے کرے تا اساوٹ جے کرے بچوں جے میں یہ ہوندا دائی چلی وارو کہو غسل جو اس کے اذان میں جو سے سبحان اللہ مولوی صاحب سے اذان میں پڑھے اقامت میں پڑھے غسل جو سے نا طاہر چاہے طاہر جی شامل ہے حوالے سے تو پڑھا لما سکت حسن ابن علی من بطن امه فوضع جبهته على الارض وقال بصوته رافعا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان جدي محمدا عبده ورسوله واشهد ان ابي علي وليه واشهد ان الذي يلبو ليس كله شريف تاريخ لکھو جی علی جلال مار جی شکم ما زمین تے آيو اچھر دا پا جا پئی ہتھ رکھے زمین تے اور پریشانی رکھے زمین تے آہستہ بھی نہ ایڈو تیز پڑھے جو مدینے جے ہر ایک گھر میں آواز آيو اچھر سا امام جو پہلے جملو ماں گواہی تو جاتا ہو وعدہ لا شریک ماں گواہی تو جا مجھے نال محمد ہن جو رسول ماں حسن اچھر سا گواہی تو جاتا مجھے بابو علی ہن جو ولی ماں حسن گواہی تو جا جے کو مجھے باب علی جو محبا ان جو کو شریف کائنات میں کون ہے اور جے کو علی جو دشمن نا ان جو ذلیل کائنات میں کون ہے جسم کو سر الگ سبحان اللہ قران تو پڑھے آہے سا علی جے تن بچن ان مختلف حالت میں قران پڑھی ثابت چھا کیو بھائی حالت اوڑی جتھے عام بچے جو طاقت نہ ہوندی تو ابو چے سکے یا اماں چے یا طاقت نہ ہوندی تے پاسو چینج کرے یا کچھ بھولے اے نبی جا نواسا بھائی عجیب اکڑو اچھا سا تو پڑھے قران سفر جی چار تئیں کربلا کا قلف بال بک موصل کا شام تئیں قران چھو ایت اللہ تعالی صاحب لکھے نبی جے ڈاکٹر اے منی حالت میں قران پڑھی پاجے نانے جی عزت بدھائی ما کرے کہ تے ہٹ نہ کدو نہ کچھ نہ مجھے عادت ہے جن دے اذان میں تاریخ ہو گیا نبی جے ڈاکٹر اے منی حالت میں قران پڑھی پاجے نانے جی عزت بدھائی کہڑی امام حسن پہلے دی امام حسین جسم کو الگ تھی قران پڑھی ان کے منہ تے چما کہڑی جو بدبخت حیا کرے جن جا دوہ کا جسم دے جدا تھن کو پو بھی قران وسار نہ کون تھا تا اسا دے نالے بخار میں ہلیا بھی اللہ نعرہ حیدری سبحان اللہ واہ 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 چل ہے میں آئی سجا دوہ کا جسم کو الگ تھن قران کو نہ تو وسرے نانے کے بخار میں قران کی وسرے واہ صحیح واہ قران معاذ بن جبل تو پوچھے اللہ جل نبی اب آجا بچہ اچن سا قران پڑھنے چھو تھا ہائے ہائے جا بھی بچہ اچن تھا اب آجا بچو جے کو چے تو آئے تو نو چے پڑھ دو چھو ہائے ہائے نبی جل خدا ان نورنا کان فی اصلہ بالطاہرہ و ارحم بالمطہرہ ماذا بدھ اصل روح پاکو نور پاکو جسم پاکو حلن پاکو
لا يقرب إلينا نجس ولا صفا ولا شرق ولا نفاق اسا اهرا پاک نجس اسا جو کو نتی دو کافر نبی اجملا میں یہ بنا لئی سکل لہو داہر بکھ اسا ایڈا پاکو اسا جے کوٹے میں کھے چھڑے اسا اندھا کسیتا پرہنو ودے زمین تے ہیترے فو ہجے تب ان جلو کو پاکو نہ پوٹی سکے اے اگر کو اسا کھے چھڑے تختن تے چڑھی ملے تب ان جلو کو نجس نہ پوٹی سکے لکھتا ہوں جب ربائی پنج تن کی میں امجد لکھتا ہوں جب ربائی پنج تن کی میں امجد حسین کی قسم حسین سے عطا ملتی ہے یقین نہیں ہے جے حسین جی مدح میں کچھ لکھو ہے کریم ان کے عزت دی ہے سبحان اللہ ایک لقب کہڑو طاہر جو لقب حجت اے جملہ تھوڑا دکھا تھا گھنن دے اذہان دے افسوس غلامی تھا وجن سبحان اللہ کدو ہے کہ تھوڑا ہیٹ ہے بڑا جترو ما پڑھن دس حوالہ نسا جو لقب تھا حجت سے حجت چاہے ابو قدیر غاویہ چتو مدینے میں ایڈی تیز ہوا ایڈی تیز ہوا جو خوف تو تے مدینے جو دیوار رہی نہ پون چے من روکن روکن وے اساں نہیں اڑے کرے کا شیڑی تے طوفان یا عذاب کوشش جے نے تو کو بولے عالم زاہد ولی کو کہ چوں دعا بھوے رحم تھے چے مان چوں ہے مل کو ولی حسن کو ودی کا ہے کو روکن وے چے مولا سارا طوفان آقا دعا پرو بند تھے زین بولے تھے جو جب ماں اشارہ تھو جاں امام اچھو چھاک گیا جب مولا ہوا کے روکیو جب ماں نٹھو فوسط یدہ ہے مولا ہاتھ تو ہی کھولیو وآبس حافی قفہی خلیل حتہ کے یہ بند کہیں دہ ہوا سجے مدینے میں بند رنگو ہاتھ خلیل بند کہیں سجی ہوا بند ماجوان مولا ہوا وہی کا دے مولا جو تو جو چلو تا ہوا کے بند کر آبا صاحب کف ہی سجی ہوا مجھے ہتھ میں آ سجی ہوا مجھے ہتھ میں آ این ترید ارسلہ آنے تم جادے چاہیں انہیں موقع رکو کابو کرنے میں جادے چاہیں موقع یہاں سے ہے تجھے ماجوان مولا ارسلہ اللہ بیدے فلا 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 نالا خیان ماں کو نہ سوچی سگا جما سوالا جے موکل بھی تجھے بس میں آ تب ان ہوا کے فلا فلا جے گھر اٹھے موکل جما تو ولی دس ایک جما ڈکن دے واسطے استعمال وچ میں ترے گھر مختلف مدینے جے کنڈن میں کنڈن میں تیز ہوا گھر سا جے کوڑو گھر اوتے ہوا ہے ہی کھن یا علی جے تو ماں نے تو جے کے ماں گھر بنایا او دے پاسے میں لو گھر اوتے ہوا ہے کول موتس امام چ اے ابو قدیر دٹھئی دٹھئی جے مولا سدی اے ہی مو کے لئی بے کد وئی نا سدی او دے پر یا تجے کنٹرول میں آئی کیا ذہن تے ہو جے امام جملہ ان الہوا من خلق اللہ وانا حجت اللہ خلق ہی ہوا ہن دی مخلوق کا ما مخلوق دے حجت ہا
हवा हुन जी मखलूक आ मां मखलूक दे हुजत हा लौ शे तो अब सहाफ कफ ही वलौ शे तो अरसल हा इल आता युम ही तवज्जो और अब जे अबू कदीर हुन ताकत एतरी दिनी आ जो मां चाहे हा त कायनात जी हवा के हथ में रोटिया और जे मां चाहे हा इन हवा के मोकले अम्मा जहरा जो दुश्मनन के जमीन मो कढी मथे न उडारिया त मां हुजत ही न रहा दंग दे